बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं शफकत अली। आज 29 अगस्त है साल 2020। जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा की अहलिया सरीना ईसा की जानिब से जमा करवाई गई मनी ट्रेल को FBI ने गैर तसल्ली बख्श करार देकर मुस्तरद कर दिया। उसके बाद सरीना ईसा ने जवाब में FBI के ऊपर इल्ज़ामात की बौछार कर दी। इस हवाले से भी हम आपको तफसील बताएंगे कि उन्होंने जो मनी ट्रेल जमा करवाई वो किस बुनियाद पर मुस्तरद हुई और सरीना ईसा ने FBI के ऊपर क्या इल्ज़ामात लगाए। उसके साथ साथ हम आपको मोसाद के सरबराह का तुर्की से मुतल्लक एक जो बड़ा बयान सामने आया है कि ख़ित्ते में हमारे लिए सबसे बड़ा ख़तरा ईरान नहीं तुर्की है, ये उन्होंने किस कॉन्टेक्स्ट के अंदर ये बयान दिया और इस बयान का उनके लिए क्या मतलब था और तुर्की किस तरह से इसराइल के लिए एक बड़ा ख़तरा बनता जा रहा है। सबसे पहले बात कर लेते हैं सरीना ईसा की जानिब से जमा करवाई गई मनी ट्रेल। ये केस सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने FBI को भिजवाया और 90 दिन के अंदर अंदर FBI को तहकीकात करके इसकी रिपोर्ट सुप्रीम कोर्ट के सामने पेश करने का हुक्म दिया। जिस वक्त जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा के केस पर फ़ैसला सामने आया और ये तमाम तर मामला FBI को भिजवाया गया, उस वक्त मुस्लिम लीग नून के जो लीगल रहनुमा थे और उसके साथ साथ पाकिस्तान बार कौंसल, सुप्रीम कोर्ट बार कौंसल, इन्होंने मिठाइयाँ तकसीम की, खुशियाँ मनाई और इस फ़ैसले को अपनी फ़तेह करार दिया। उस वक्त भी हमारा यही कहना था कि काजी फ़ाइज़ ईसा इस सारे मामले में फंस जाएंगे क्योंकि उनके पास कोई मनी ट्रेल नहीं है। करोड़ों रुपए की जायदाद की मलकियत, किस तरह से पैसा पाकिस्तान से लंदन लेकर गए और वो पैसा इन्होंने किन ज़राए से हासिल किया, इससे मुतल्लक उनके पास कोई जवाब नहीं है। जब FBI ने इस तमाम तर मामले की तहकीकात शुरू की तो जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा की जानिब से पहले मामले को लटकाने की कोशिश की गई, इल्तवा में डालने की कोशिश की गई, नोटिस वसूल नहीं किए गए। उसके बाद जब FBI ने बार बार उनको नोटिस भेजे, उनकी रहाइशगाह पर नोटिस चस्पा किए तो उनकी मजबूरी बन गई क्योंकि सुप्रीम कोर्ट भी इस तमाम मामले को, इस तमाम तहकीकात को बराह रास्त देख रही थी। काजी फ़ाइज़ ईसा की अहलिया सरीना ईसा ने जो अपनी जायदाद से मुतल्लक जो दस्तावेज़ात अपने ज़राए आमदन से मुतल्लक जो जमा करवाई हैं, आज वो FBI ने मुस्तरद कर दी। FBI का ये कहना था कि काजी फ़ाइज़ ईसा की अहलिया सरीना ईसा की जानिब से जमा करवाई गई तमाम दस्तावेज़ात और तमाम ज़राए आमदन की टोटल अमाउंट 90 लाख रुपए बनती है, जो कि 10 करोड़ रुपए की जायदादें ख़रीदने से मुताबिकत नहीं रखती। यानी कि उन्होंने जो ज़राए आमदन शो किए वो 90 लाख रुपए हैं और जो जायदादें लंदन में ख़रीदी गई उनकी उस वक्त की जो कीमत ख़रीद है वो 10 करोड़ रुपए बनती है और आज की मालियत करीबन 18 करोड़ रुपए बनती है। जिस दौरान वो जायदादें ख़रीदी गई उस वक्त जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा बलोचिस्तान हाई कोर्ट के चीफ़ जस्टिस थे और उसके बाद वो सुप्रीम कोर्ट के जज बने। उस तमाम अरसे में ये जायदादें ख़रीदी गई और इन जायदादों की मनी ट्रेल देने में अब तक काजी फ़ाइज़ ईसा की अहलिया और उनके फैमिली के जो दीगर लोग हैं, जो जिन लोगों के नाम या जायदादें हैं, वो नाकाम नज़र आते हैं। अब ये तमाम तर मामला FBI की तहकीकात में मज़ीद कॉम्प्लिकेटेड हो गया है, मज़ीद उनके लिए मुश्किलात का बाइस बनेगा। FBI ने तहकीकात की रिपोर्ट यहाँ से जमा करवा कर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के सामने रखनी है, जिसकी बुनियाद पर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान फ़ैसला करेगी। और ये तमाम तर जो मनी ट्रेल और FBI की जानिब से जवाब आने के बाद काजी फ़ाइज़ ईसा की अहलिया ने बजाय ये कि वो मज़ीद मनी ट्रेल इकट्ठी करती, मज़ीद दस्तावेज़ात इकट्ठी करती, मज़ीद सबूत इकट्ठे करती, उन्होंने उल्टा FBI के हुकाम पर और पूरे इदारे पर इल्ज़ाम लगा दिया कि ये इदारा हमारी किरदार कशी करना चाहता है, हमें फंसाना चाहता है और मुझे डर है कि मैं जो डॉक्यूमेंट्स FBI के सामने जमा करवा रही हूँ कहीं उन डॉक्यूमेंट्स में टेम्परिंग ना कर दी जाए, कहीं वो डॉक्यूमेंट्स बाद में हमारे ख़िलाफ़ इस्तेमाल ना हो जाएं। इस वजह से मैं मेरे बेटे की जो कानूनी फ़र्म ये तमाम तर मामला देख रही है, मैं उसको विड्रॉल करती हूँ और मैं मज़ीद किसी किस्म की दस्तावेज़ात जमा नहीं करवाऊँगी। यानी जब कोई मज़ीद उनके पास मुद्दा नहीं रहा, जब मज़ीद उनके पास कोई अपने हक़ में कोई इस तरह का सबूत नहीं रहा, तो उसके बाद उन्होंने ये तमाम तर मामला
وڈرال کرنے کے ساتھ ساتھ ایف بی آر کی ایک طرح سے کردار کشی اور ایف بی آر کے اوپر الزامات لگانا شروع کر دیے۔ اب آ جاتے ہیں موساد کے سربراہ کا اہم بیان کہ یہ خطے میں اسرائیل کے لیے سب سے بڑا خطرہ ایران نہیں ترکی ہے، کیونکہ ایران کو تو ہم کسی طرح سے کاؤنٹر انٹیلیجنس سے اور آپریشنز کے ذریعے دباؤ ڈال کر اور سینکشنز لگا کر قابو کر سکتے ہیں، لیکن طیب اردگان کی سربراہی میں پچھلے کچھ عرصے کے دوران جس طرح سے ترکی نے خطے کے اندر اپنا اثر و رسوخ بڑھایا ہے، ترکی نے اپنا انفلوئنس جس طرح سے ایکسپینڈ کیا ہے، اور عالم اسلام کے اندر ترکی جس طرح اپنی ایک پہچان، اپنا ایک مقام بنا چکا ہے، اور اسرائیل کے بارے میں جس طرح کا دو ٹوک موقف طیب اردگان اور ترکی رکھتے ہیں، ہمارے لیے سب سے بڑا خطرہ، سب سے بڑا چیلنج اس وقت ترکی بن چکا ہے، کیونکہ نہ تو ہم ترکی کی اسرائیل کے بارے میں پالیسی کو کسی طرح سے انفلوئنس ہو کر کسی طرح کے کاؤنٹر انٹیلیجنس آپریشن سے یا کسی طرح کی پابندیوں کی دھمکیاں دے کر یا براہ راست جنگ کی دھمکی دے کر تبدیل نہیں کروا سکتے۔ اس کے ساتھ ساتھ اگر ہم طیب اردگان کی اور ترکی کی پچھلی ایک دہائی کی پالیسیوں کا جائزہ لیں تو بڑی خوبصورتی سے انہوں نے اپنی خارجہ پالیسی کے پتے نہ صرف مشرق وسطیٰ میں بلکہ عالم اسلام میں جس طرح سے کھیلے ہیں وہ قابل ستائش ہے۔ اسرائیل کے معاملے پر جس طرح سے انہوں نے فریڈم فلوٹیلا والے واقعے کے بعد اسرائیل کو ایک دہشت گرد ریاست ڈکلیئر کیا، شامی مہاجرین کے معاملے پر جس طرح سے دو ٹوک انہوں نے ترکی نے موقف اختیار کیا، جس طرح سے فلسطینیوں کے اوپر اسرائیل کی جانب سے ہونے والے مظالم پر طیب اردگان نے واضح طور پر واضح پوزیشن لی، جس طرح سے اسرائیل کے فلسطین، اردن، شام اور مصر کی زمینوں پر غیر قانونی قبضے کا معاملہ ترکی اٹھاتا ہے، یہ اسرائیل کے لیے ایک بہت بڑی سردردی بن چکی ہے، اسرائیل کے لیے ایک بہت بڑا چیلنج بن چکا ہے، کیونکہ اسرائیل کی سرتوڑ کوشش ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ کے دور صدارت میں کسی طرح سے اس ناجائز قبضے کو آکوپیشنل جو ان کی ٹیریٹری ہے جس کو انہوں نے دوسرے ممالک سے، دوسری ریاستوں سے چھین کر اسرائیل میں ضم کیا ہے، اس کو کسی طرح سے لیجٹیمیٹ کروا لیا جائے، کسی طرح سے اس کو قانونی درجہ دلوا لیا جائے۔ مشرق وسطیٰ میں اسرائیل کے گریٹر اسرائیل کے پلان کے سامنے سب سے بڑی رکاوٹ اس وقت ترکی بنا ہوا ہے، کیونکہ ترکی چاہے ترکی کی تاریخ، خلافت عثمانیہ کا دور اور جس طرح سے طیب اردگان اس دور کو ریوائیو کر رہے ہیں، ترکی کو اپنا اصل مقام دلوانے کے لیے، ترکی کو مسلم امہ کی لیڈرشپ دلوانے کے لیے، یہ اسرائیل کے لیے ایک بڑا خطرہ ہے جس کا ادراک اسرائیل کے ڈیسیژن میکرز نے، خصوصاً جو ان کی پریمیئر انٹیلیجنس ایجنسی موساد ہے، جو کہ اپنے خفیہ آپریشنز اور اپنے بھیانک جرائم میں دنیا بھر کے اندر بدنام ہے، اس نے واضح طور پر اس ایک ترکی کے اسرائیل کے بارے میں موقف کو اپنے لیے ایک بڑا خطرہ ڈکلیئر کر دیا۔ اب جب سے بحیرہ اسود کے اندر گیس اور تیل کے بڑے ذخائر دریافت ہوئے ہیں، اس کے بعد سے یہ امکان ظاہر کیا جا رہا ہے مشرق وسطیٰ میں اور عالم اسلام کے اندر جو کردار سعودی عرب، متحدہ عرب امارات اور دیگر خلیجی ممالک کا ہے، اپنے پیسے اور اپنی سفارتکاری اور اپنے اثر و رسوخ کے بل بوتے پر آنے والے چند سالوں میں بالکل یہی مقام ترکی کے پاس ہوگا، کیونکہ ان جو بڑے گیس کے ذخائر ہیں، ان ذخائر کو ترکی نہ صرف عالم اسلام کی فلاح و بہبود کے لیے استعمال کرے گا بلکہ اپنے ملک کو، اپنی ریاست کو اسلام کے ایک اہم مرکز کے، ایک طاقتور مرکز بنانے کے لیے بھی طیب اردگان اپنا ارادہ ظاہر کر چکے ہیں۔ تو یہ تھے وہ سارے معاملات جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیے سرینا عیسیٰ اور ترکی سے متعلق۔ مجھے شفقت علی کو دیجیے اجازت، انشاءاللہ پھر نیکسٹ ویڈیو میں ملاقات ہوگی۔ پاکستان زندہ باد۔